अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तमाम ही देखने वालों और सुनने वालों की खिदमत में प्यार भरा सलाम अलीशा मोहसिन की जानिब से। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर मैं अपने प्रोग्राम के साथ दो मेहमान सनाखा हमारे साथ हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बनेंगी, जो कि बहुत जल्द आपको स्क्रीन पर नजर आएंगी। आज फिर मैं एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ अपने प्रोग्राम के साथ, प्रोग्राम ज़िक्र साकी कौसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उम्मीद है नाजरीन कि आप सब खैरियत से होंगे, महफूज होंगे अपने घरों में, और दुआ है अल्लाह पाक से कि अल्लाह पाक हम सबको महफूज अता फरमाएं और हम सबको सलामत रखें। और यकीनन जुमे का दिन जो है वो गुजर चुका है, लेकिन हमारा जो प्रोग्राम होता है वो एवरी फ्राइडे नाइट 10 बजे स्टार्ट होता है, तो उसकी भी बहुत सारी फजीलत है, बरकतें हैं। तो आज की महफिल हम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ हमदे बारी ताला से आगाज़ करेंगे। तो मैं सबसे पहले आपको अपने मेहमान सनाखा का तारुफ कराते चलूँ। हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही प्यारी मेहमान सनाखा, दीगर चैनल्स पर पढ़ती हैं, दीगर प्रोग्राम में आप इन्हें सुनते हैं, और हमारे साथ बहुत ही प्यारी सनाखा हानिया आफाक मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं हानिया आप? मैं हिना हूँ, अल्लाह का शुक्र है मैं ठीक ठाक हूँ। ओके हिना, सॉरी हिना, आपको वेलकम करती हूँ अपने प्रोग्राम में। जज़ाकल्लाह। अल्लाह पाक आपके तौफीकात में मज़ीद इजाफा अता फरमाए। बहुत शुक्रिया, आपने अब हमारे लिए, हमारे इस प्रोग्राम के लिए अपना कीमती वक्त निकाला। और जैसा कि नाजरीन हमारे साथ एक और मेहमान सनाखा मौजूद होंगी अब से कुछ देर बाद, लेकिन हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ वैसे ही करेंगे जैसे हम करते हैं कि हम की सजावार ऐसी अल्लाह की ज़ात है, हम की सजावार ऐसी अल्लाह की ज़ात है कि जिसके जिक्र से हर कलाम का आगाज़ होता है, जिसके जिक्र से हर कलाम का आगाज होता है, जिसके जिक्र से हर बीमारी को शिफा हासिल होती है, जो हर शय का अता करने वाला और मतलूब व मकसूद तक पहुंचाने वाला है। और साथ ही साथ उसके रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खूब खूब रहमत व सलाम हो, जो दुनिया में नेक रास्ता दिखाने के लिए तशरीफ लेकर आए। कि जब तेरी शाने करीमी पे नजर जाती है, जब तेरी शाने करीमी पे नजर जाती है, जिंदगी कितने मराहिल से गुजर जाती है। जब तेरी शाने करीमी पे नजर जाती है, जिंदगी कितने मराहिल से गुजर जाती है। और बेतलब मुझको दिए जाता है देने वाला, बेतलब मुझको दिए जाता है देने वाला। हाथ उठते नहीं झोली मेरी भर जाती है, हाथ उठते नहीं झोली मेरी भर जाती है। इन्हीं अशार के साथ मैं अपनी मेहमान सना खां को दावत देना चाहूंगी कि वो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज हमदी बारी ताला से आगाज कीजिए। हाँ जी हिना। दरबार में हम हाजिर हैं तेरे दरबार में हम। अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम, अल्लाह करम। तेरी है सदा ये जश्न रम, सदा ये जश्न रम। सुभान अल्लाह। लोगों में आम तेरा
اللہم آمین اللہم آمین. اللہم آمین. آمین الہی آمین. آمین اللہم آمین. سبحان اللہ ماشاء اللہ، بہت خوبصورت کلام. اور جیسے کہ دروازے بھی اللہ کے در کے اور نبی کے در کے جو ہیں وہ ہمارے لیے کھل رہے ہیں. جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ 12 ربیع الاول کے بعد جو ہے وہ جلد از جلد ہم سب کے لیے عمرہ جو ہے وہ کھل چکا ہے. اللہ کا لاکھ شکر احسان. اللہ پاک ہم سب کو بار بار جانے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں بتاتی چلوں کہ ہمیں جوائن کیا ہے حاجرہ تیمور نے، تو انہیں بھی ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم حاجرہ. وعلیکم السلام، کیسی ہیں علیشا؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. آپ کو ویلکم کرتی ہوں اپنے پروگرام ذکر ساقیہ کوثر میں. امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گی. اور ساتھ ہی ٹھیک ساتھ ٹھاک. ٹھیک ہے، ہم تھوڑے میسیجز شامل کرتے ہیں، اس کے بعد حاجرہ کی جانب بڑھیں گے. ہمیں جو ہے مولانا ہارون نے جوائن کیا ہے. لکھتے ہیں السلام علیکم علیشا اور ہنا. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اور ساتھ ہی ساتھ محمد متین لکھتے ہیں ماشاء اللہ. اور اویز علی نے ہمیں جوائن کیا ہے، لکھتے ہیں ماشاء اللہ، بہت شکریہ اویز بھائی. عامر علی عامر لکھتے ہیں علیشا جی کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں میرے بھائی.
اور اویز علی ہمیں بولتے ہیں میری فرمائشی نعت پڑھوائیں حضور میری تو ساری بہار آپ سے، آہا واہ واہ سبحان اللہ۔ انشاءاللہ ضرور اپنے پروگرام میں شامل کریں گے جس کو بھی آتی ہوگی۔ اور اس کے علاوہ منالا ہارون ہمیں کہتی ہیں ماشاءاللہ جزاک اللہ میری بہن سلامت رہیں، بہت پیاری نعتخواں ہیں، ہمارے پروگرام میں 2 بار شامل ہو چکی ہیں، پروگرام کا حصہ بن چکی ہیں، اللہ پاک سلامت رکھے۔ جابر علی نے جوائن کیا ہے، لکھتے ہیں السلام علیکم پیاری بہنا جمعہ مبارک ہو، بہت وعلیکم السلام، آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ پاک اس دن کی ہمیں برکتیں لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے، عبادتیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ جمعے کا دن ہمارے لیے عید کا دن ہوتا ہے۔ اور اویز علی لکھتے ہیں مولانا ہارون جزاک اللہ، اوکے۔ اس کے بعد پھر منالا ہارون لکھتی ہیں علیشہ کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ تمام کی دعائیں ہیں۔ اور متین صاحب لکھتے ہیں گزر ہو جائے میرا بھی اگر طیبہ کی گلیوں میں تو ساری زندگی کر دوں بسر طیبہ کی گلیاں، یہ کلام پڑھ دیں، انشاءاللہ ضرور شامل کریں گے اگر ہماری مہمان سنا ہو وہ آتا ہو۔ اس کے علاوہ صابر لکی ہمیں جوائن کرتے ہیں، لکھتے ہیں ماشاءاللہ، ویلکم کرتے ہیں صابر آپ کو اپنے پروگرام ذکر ساکیہ کوثر میں ہوں آپ تمام کی ہوسٹ اور نعتخواں علیشہ محسن۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک بار پھر جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ان سب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اور سعید اختر لکھتے ہیں آمین ثم آمین۔ محمد متین لکھتے ہیں سبحان اللہ۔ اور سعید اختر لکھتے ہیں میں مدینے شریف سے ہوں، او ماشاء اللہ سبحان اللہ۔ ہمارا سلام ہم تمام بہنوں کا، تینوں بہنوں کا، بلکہ جتنے ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں، میری فیملی گروپ ہے یہ، جتنی فیملیز ہمیں دیکھ رہی ہے اس محفل کا حصہ ہے، ان سب کا سلام جو ہے حضور آقا سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیجیے گا۔ اور نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، واہ واہ سبحان اللہ، مولانا ہارون کی فرمائش ہے۔ صابر لکی لکھتے ہیں بہت پیاری آواز ہے آپ کی ہنا آپی، جزاک اللہ۔ اور مجیب احمد لکھتے ہیں السلام علیکم، مجیب میمن جوائن فرام ٹنڈو جام، اوکے حیدرآباد سے، ٹھیک ہے، ویلکم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں مجیب۔ اچھا ایک اور بات کہنا چاہوں گی، جتنے لوگوں نے ہمارے اس محفل میں حصہ لیا ہے، یقیناً یہ کوئی عام محفل نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل ہے، تو ایک چھوٹی سی ریکویسٹ، اول تو مجھے کہنا نہیں چاہیے لیکن میں ضرور کہوں گی، اپنے پروگرام میں کہتی ہوں، جتنے لوگوں نے ہمیں جوائن کیا ہے ان تمام سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اس کو جلد از جلد جلدی شیئر کر دیجئے تاکہ اور مزید لوگ دیکھنے والے سننے والے ہمارے اس محفل میں شامل ہو جائیں۔ اچھا جی، اور بھی بہت سارے کمنٹس ہیں، اور اگر کسی کا کمنٹس رہ جائے تو معافی چاہتی ہوں کیونکہ بہت سارے کمنٹس اوپر چلے جاتے ہیں جب ہم نعت سن رہے ہوتے ہیں یا پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ مجیب احمد، اور لکھتے ہیں السلام علیکم ٹو آل، وعلیکم السلام۔ اویز علی کہتے ہیں میری فرمائش نعت پڑھوا دیں، جی بالکل پڑھوائیں گے، میری تو ساری بہار آپ سے، انشاءاللہ اویز ضرور پڑھوائیں گے۔ صدف ہارون، جی ہاں مولانا ہارون جو ہے وہ صدف ہارون ہے، ہمیں پتہ ہے۔ اور مجیب سعید اختر لکھتے ہیں انشاءاللہ ضرور، جی ہاں جلدی آپ لوگ جو ہیں وہ شیئرنگ کر دیجئے۔ شازیہ نے ہمیں جوائن کیا ہے، شازیہ باجی نے، لکھتے ہیں السلام علیکم علیشہ، وعلیکم السلام شازیہ باجی، کیسی ہیں؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گی، یہ ہماری بہت پیاری نعتخواں ہیں، یقیناً آپ انہیں بھی دیکھتے ہیں سنتے ہیں۔ اور جمعہ مبارک ٹو آل ریمبر ان یور پریز، جزاک اللہ مجیب احمد۔ اور اویز علی علیشہ صدف ہارون کی کمی ہے، انہیں بھی جوائن کروائیں نا، جی بالکل ہمارے ساتھ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اپنے پروگرام میں لائن اپ کرنے کی۔ دراصل میری کوشش ہے سب کو لوں، کیونکہ یہ پلیٹ فارم ان تمام نعتخواؤں کے لیے ہے، میری نظر میں کوئی سینئر کوئی جونیئر نہیں ہے، کیونکہ سب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثناءخواں ہیں، محبت رکھتی ہیں، لگن رکھتی ہیں، عقیدہ رکھتی ہیں، تو ان تمام کے لیے بھی یہ پلیٹ فارم آن ہے جو جنہوں نے ابھی تک حصہ نہیں لیا، چینلز پر نہیں گئیں، سوشل میڈیا پہ نہیں آئیں، تو میں دعوت دیتی ہوں، میں انوائٹ کرتی ہوں، مجھ سے رابطہ کیجیے، میری فیس بک پر جو ہے میسنجر پہ میں اپنا نام، اپنی ایک ویڈیو کلپ مجھے سینڈ کیجیے، میں اگلے پروگرام میں ضرور آپ تمام کو انوائٹ کروں گی۔ اور میسیجز بھی ہیں لیکن وہ ہم کریں گے بعد میں شامل، کیونکہ حاجرہ جو ہیں وہ ہمارا ویٹ کر رہی ہیں۔ اور وعلیکم السلام، انم ابرار نے ہمیں جوائن کیا، السلام علیکم سسٹو، وعلیکم السلام انم، کیسی ہو؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوگی، بہت ہی پیاری بہن، دوست، نعتخواں،
اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اور اسپیشلی دعا ہر ایک جگہ پہ رہتی ہے، اللہ پاک آپ کے فادر کو صحت تندرستی عطا فرمائے، آمین۔ جی حاضرہ، پروگرام کا آغاز ہم حمدی باری تعالیٰ سے کر چکے ہیں، تو میں چاہوں گی کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کیجیے، بسم اللہ۔ جی بالکل علیشا، پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یاد رکھا اس محفل کے لیے کہ میں خدا جزاک اور اللہ، اس کے رسول کی حمد و ثنا کر سکوں، اور بے یہ شک، دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی ایسا لفظ ہم سب ثنا خوانوں کا پسند آ جائے کہ ہمارے لیے مدینے کی حاضری ہو جائے۔ آمین الہی، آمین الہی، آمین، بسم اللہ۔ او نگاہ کرم یا محمد، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تیرے بن میرا کوئی نہیں ہے، بے شک، اب تو مجھ کو مدینے بلا لو، زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، اب تو مجھ کو مدینے بلا لو، زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، میری قسمت میں وہ دن بھی آئے، سبز گنبد کے حاصل ہو سائے، میری اس کے سوا میرے آقا اور کوئی تمنا نہیں ہے، اب تو مجھ کو مدینے بلا لو، زندگی کا ہے، لامکاں تک ہے تیری رسائی، گیت گاتی ہے تیری خدائی، وہ جگہ ہی نہیں ہے جس جگہ تیرا جلوہ نہیں ہے، اب تو مجھ کو مدینے بلا لو، زندگی کا بھروسہ، بیت جائیں گے دن زندگی کے، ہم بھی منگتے ہیں تیری گلی کے، تیرے صدقے میں کیا میں نے پایا، بے شک، تیرے در سے ملا کیا نہیں ہے، سبحان اللہ، اب سبحان اللہ، تو مجھ کو مدینے بلا لو، زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، ذکر کر سرور انبیاء کا، نام لے اس حبیب خدا کا، صلی اللہ علیہ وسلم۔ جل تو قلتوں میں میری نیاز تھی، جو بھی ہم کو ملا کیا
نہیں ہے، اب تو ہم کو مدینے بلا لو، زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، اب تو مجھ کو مدینے بلا لو، زندگی کا بھروسہ نہیں ہے۔ جزاک اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت انداز اور بہت خوبصورت کلام۔ اللہ پاک ہم سب کو بادب با ایمان حاضری نصیب عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ بہت شکریہ مولانا ہارون آپ کا، شازیہ باجی آپ کا، لکھتی ہیں سبحان اللہ، جیتی رہو خوش رہو، آمین اللہم آمین۔ اور ہمیں سیدہ زینب نے جوائن کیا ہے انڈیا سے، ہماری بہت پیاری بہن، اور ہر پروگرام میں شامل ہوتی ہیں، حصہ لیتی ہیں۔ خوش رہو سیدہ زینب ہمیشہ، لکھتی ہیں السلام علیکم علیشہ بہن کیسی ہو؟ وعلیکم السلام، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کی دعائیں ہیں۔ اور اویس علی لکھتے ہیں انشاءاللہ آمین الہی آمین الہی آمین۔ اور انا مبرار کے لکھتی ہیں علیشہ آپ بھی کچھ پیش کریں نا، جی بالکل پیش کریں گے۔ اور جابر علی فرمائش لکھتے ہیں پیاری بہنا علیشہ محسن میری فرمائش پوری کرانا پلیز، ہم کو بلانا یا رسول اللہ، بہت پیاری نعت ہے یہ، ماشاءاللہ انشاءاللہ، کبھی تو سبز گنبد کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے، ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے، یا رب درے رسول کی مٹی نصیب ہو، یا رب درے رسول کی مٹی نصیب ہو، نکلے جو میرا دم تو مدینہ قریب ہو، اور جب کھلے آنکھیں میدان حشر میں، جب کھلے میری آنکھیں میدان حشر میں، اس وقت نظروں کے سامنے میرا حبیب ہو، اس وقت نظروں کے سامنے میرا حبیب ہو۔ بس یہ شعر میرا دل کی آواز تھی کہ میں بس اس شعر کو فوراً پیش کروں، تو اللہ پاک ہم سب کی عبادتوں کو، محبتوں کو اپنی بارگاہ عالیشان میں قبول و مقبول عطا فرمائیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ شازیہ ناطقہ کہتی ہیں سبحان اللہ، بیلا بانو نے ہمیں جوائن کیا ہے، یہ بھی ہمارے پروگرام کا حصہ بن چکی ہیں، لکھتی ہیں ماشاء اللہ جزاک اللہ، اور اللہ خوش رکھے آمین۔ اور اس کے علاوہ الحاج اظہر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، جو کہ سعودی عرب سے ہیں، لکھتے ہیں السلام علیکم علیشہ بہن، وعلیکم السلام۔ اور حنا طاہر نے ہمیں جوائن کیا ہے، موسٹ ریسپیکٹڈ ثنا خواں، لکھتی ہیں السلام علیکم علیشہ کیسی ہو؟ وعلیکم السلام حنا باجی، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کی دعائیں چاہیے، اور امید ہے کہ آپ بھی خیریت سے ہوں گی، ہمارے پروگرام کا یہ بھی حصہ بن چکی ہیں۔ اور اویز علی بولتے ہیں واہ واہ سبحان اللہ جزاک اللہ۔ بس ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ جو ہمیں دیکھ رہا ہے ہمارے اس پروگرام کو جلد از جلد شیئر کیجیے، گروپس میں شیئر کیجیے، تاکہ ہماری اس محفل میں اور چار چاند لگ جائیں اور سننے والے اس محفل کا حصہ بن سکے۔ اور ساتھ ہی ساتھ آفیشیل چینل میرا علیشہ محسن جو ہے اس کو سبسکرائب کر لیجیے، کیونکہ ربیع الاول کا مہینہ آ رہا ہے، بہت جلد نئے نئے کلام جو ہے وہاں پر آپ ہمارے آسانی سے سن سکیں گے۔ اور حنا باجی کہتی ہیں اتنا اچھا پروگرام پیش کرنے پر مبارکباد، تھینک یو سو مچ حنا باجی۔ اور شازیہ ناطقہ لکھتی ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ علیشہ، اللہ آپ کے نصیب اچھے کرے، آمین اللہم آمین۔ بہت شکریہ شازیہ باجی آپ کا۔ سیدہ زینب لکھتی ہیں مدینے کو جائیں یہ جی چاہتا ہے، یہ کلام کی فرمائش ہے۔ تو فرمائشیں جو ہیں وہ میں ریڈ اس لیے کر رہی ہوں کہ جو بھی ناطقوں کو اگر ایک استائی بھی آتا ہو تو وہ ضرور پیش کیجیے گا۔ تو انم نے بھی فرمائش کی تھی اور ایک اور کسی ناطقہ نے بھی فرمائش کی تھی، میرے دو مہمان شناخواہ موجود ہیں، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اس کے چند اشعار پیش کروں۔ حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے۔ مدینے کو جائیں انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ مل کر میرے ساتھ اس میں پروگرام میں جتنے لوگ شامل ہیں اس پیارے سے کلام میں شامل ہو جائیے گا کہ اللہ پاک ہمارے لیے اسباب اور وسائل بھی بنائیں، آمین اللہم آمین۔ حضور میری تو ساری
بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری، بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا، میں بے قرار، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری، میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز، میری تو ہستی کیا ہے میرے غریب نواز، جو مل رہا ہے مجھے وہ سارا پیار آپ سے ہے، جو مل رہا ہے مجھے وہ سارا پیار آپ سے ہے، اور کہاں وہ عرض مدینہ، کہاں میری ہستی، کہاں وہ عرض مدینہ، کہاں میری ہستی، یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے، یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا، میں بے قرار، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری۔ جی ناظرین، تو یہ تھی ایک چھوٹی سی فرمائش، اور یہ تھی جزاک اللہ، بہت شکریہ، اور یہ تھی آرزو طلب کہ میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، کہ بے شک اگر حضور نہ ہوتے، محمد نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا، نہ ہم یہاں بیٹھتے، نہ وہاں آپ سنتے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو اسی سال حج اور عمرے کی بعد ابا نصیب، حاضری نصیب عطا فرما، کیونکہ کتنے لوگ دنیا میں ایسے ہیں جنہوں نے مکہ نہیں دیکھا، جنہوں نے کعبہ نہیں دیکھا، جنہوں نے طواف نہیں کیا، جنہوں نے میزاب رحمت کے نیچے کھڑے ہو کے دعا نہیں مانگی، اور اللہ نے انہیں اپنے پاس بلا لیا۔ لیکن دعا ہے اس آنے والے ربیع النور کے صدقے سے کہ اللہ پاک مرنے سے پہلے ہم سب کو بعد ابا ایمان حاضری نصیب عطا فرما، آمین الہی آمین۔ حنا باجی بہت شکریہ، اویز علی صاحب بہت شکریہ، سیدہ زینب لکھتے ہیں ماشاء اللہ، شازیہ باجی لکھتی ہیں بے شک، اور یاسر اقبال جو کہ سعودی عرب سے مدینے میں ہوتے ہیں،
उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम यासर इकबाल, वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। और मोहम्मद मतीन साहब जो कि ये खुद भी मदीने में होते हैं और स्पेशली हमें अपनी दुआओं में याद रखते हैं और हमारा सलाम वहाँ पेश करते हैं। लिखते हैं वाह वाह सुबहान अल्लाह, बहुत खूब, थैंक यू सो मच मोहम्मद मतीन। और इसके अलावा अवेज अली लिखते हैं बहनों बिलखुसूस दुआ करें अल्लाह पाक आपके और सबकी बहनों के नसीब अच्छे कर फरमाए और उनके सदके अल्लाह पाक मेरी बहन के भी अच्छे नसीब अता फरमाए, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन इलाही आमीन। अल्लाह पाक बीबी फातिमा तो ज़हरा के सदके तमाम बच्चियों लड़कियों के नसीब अच्छे फरमाए, जो लोग अपने घरों में जा चुकी हैं, जो लोग अपने घर में बैठी हैं, अल्लाह पाक उन सब के नसीबों को चमकाए, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया। और यासर इकबाल लिखते हैं सुबहान अल्लाह और मोहम्मद मतीन साहब लिखते हैं माशाल्लाह जज़ाक अल्लाह। तो जी नाज़रीन है हमारे साथ मौजूद बहुत ही प्यारी मेहमान सना खां हिना आफाक मौजूद है। हिना, मैं जब आप नात पढ़ें माइक में तो वो स्लो हो जाती है, तो आप अपना जो आपका हैंड फ्री वाला माइक है ना वो आपस में कनेक्ट होता है शायद, तो उसको थोड़ा दूर करके कोशिश कीजिएगा। आवाज़ आ रही थी पर थोड़ी स्लो फिर एकदम फास्ट। तो बिस्मिल्लाह करते हैं, कौन सा कलाम आप पेश करें? मैं नबियों के नबी, मैं हूँ तेरा सवारी। सुभान अल्लाह, बिस्मिल्लाह कीजिए। सुभान अल्लाह। सरकार मदीने में बुला नहीं देते, सरकार मदीने में बुला नहीं देते, कम अपनी छुपा नहीं देते, कम अपनी छुपा नहीं देते। मैं आओ मदीने मेरी औकात नहीं है, मैं आऊं मदीने मेरी औकात नहीं है, अल्लाह बुला ले तो बड़ी वाह बात वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तेरा सवारी, मैं हूँ तेरा सवारी, मौला तेरा सवारी, मैं हूँ तेरा सवारी। क्या कहने हैं? उनकी इनायतें बचा जा रहा उनकी इनायतें बचा जा रहा एहसान उनका देख दबा जा रहा एहसान उनका देख दबा जा रहा लिल्ला संभालिए मुझे मौला संभालिए, लिल्ला संभालिए मुझे मौला संभालिए, लिल्ला हमारे गिरा सारा तेरा संभालिए, मैं हूँ तेरा संभालिए, मैं हूँ तेरा संभालिए, मौला तेरा संभालिए, बरसों हुए तैबा में बुलाया नहीं अब तक, बरसों हुए तैबा में बुलाया नहीं अब तक दुनिया सब्र वतन सब्र कब तक, अब तक दुनिया सब्र वतन सब्र कब तक। प्यार लब में मुमल्सल में अगर रब ज़ियारत
क्या कहने हैं, वाह वाह, अब कहना अच्छा पता है, सुभान अल्लाह। यूसुफ को हुस्न मिस्र का बाजार चाहिए, यूसुफ को हुस्न मिस्र का बाजार चाहिए, मूसा को दूर दूर को अनहार चाहिए, मूसा को दूर दूर को अनहार चाहिए, हज़रत खलील को गुले गुलजार चाहिए, हज़रत खलील को गुले गुलजार चाहिए, हमको तो कमली वाले का दीदार चाहिए, महबूब तेरा सवारी, महबूब तेरा सवारी, महबूब तेरा सवारी, मौला तेरा सवारी, महबूब तेरा सवारी, महबूब तेरा सवारी, महबूब तेरा सवारी, मौला तेरा सवारी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। अल्लाह पाक आपकी तौफीकात में है ना मज़ीद इजाफा अता फरमाएं। बहुत सारी दुआएं जो हैं वो तमाम देखने वाले आपको दे रहे हैं, हम सबको दे रहे हैं माशाल्लाह, सुभान अल्लाह की सदाएं भी बुलंद है। तमाम देखने वालों से एक बार फिर रिक्वेस्ट है कि शेयरिंग कर दीजिए और ताकि हमारी इस प्यारी सी महफिल में और मज़ीद लोग जुड़ जाएं। और वैसे भी ये तो उनको उनके ऊपर करम होता है जिन्हें अल्लाह और उसके हबीब चुनते हैं इस महफिल में आने के लिए, क्योंकि शायर कहता है कि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। और ये शेर हम बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं। तो इस स्क्रीन पे जरूरी नहीं है कि अल्लाह ने हमें भी दावत दी है, अल्लाह ने आप तमाम को भी दावत दी है। जो लोग सरकार दो आलम की महफिल में आने की, जो लोग सुन रहे हैं, जो लोग कमेंट्स दे रहे हैं, जो लोग मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, तो ये कोई आम बात नहीं है। क्योंकि देखिए ना, जब हम किसी इनविटेशन में जाते हैं, इनवाइटेड होते हैं, किसी जगह जाते हैं, पार्टीज वगैरह में जाते हैं, तो कितनी खुशी होती है कि वहां जाएंगे, सबसे मिलेंगे, बातें करेंगे। और लेकिन वहां की खुशी एक तरफ और इस जिक्र में आने की खुशी एक तरफ, के घर बैठे हमारी झोलियां जो है अल्लाह हबीब के सदके भर देते हैं। तो ये करम है मेरे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं। और जो तुम पूछते हो कि हम नात क्यों सुनाते हैं, जो तुम पूछते हो कि हम नात क्यों सुनाते हैं, अरे हम नात की सूरत में कुरान सुनाते हैं कि ईमान मिला तो नबी के सदके, कुरान मिला तो नबी के सदके, रहमान मिला तो नबी के सदके, रमजान मिला तो नबी के सदके, बेशक वो क्या है जो हमने पाया नहीं। तभी शायर भी खूबसूरत शेर बयान करता है कि मोहम्मद ना होते तो कुछ भी ना होता, कि मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। अल्लाह पाक हमारा पढ़ना पढ़ाना अपनी बारगाह अलीशान में कबूल व मकबूल अता फरमाए। एहसन ने हमें ज्वाइन किया है, लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम, वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। यासिर इकबाल लिखते हैं बेशक, जज़ाकल्लाह यासिर इकबाल। सदफ हारून, थैंक यू सो मच। और इसी के अलावा अवैज अली लिखते हैं इंशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया। और अहमद नासिर ने हमें ज्वाइन किया है, लिखते हैं माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आप सबको मदीने की हाजिरी नसीब अता फरमाए, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाह पाक आप तमाम को भी मदीने शरीफ की बाद बाईमान हाजिरी नसीब अता फरमाए। और इसी के साथ साथ सरकार का नौकर हूँ, कोई आम नहीं हूँ। ओके। और अल्लाह पाक अलीशा मोहसिन बहन के प्रोग्राम में बरकत अता फरमाए, थैंक यू सो मच अदर साहब। और अवेज साहब लिखते हैं बेशक, सुभान अल्लाह। और हाजरा के लिए फरमाइश आई है स्पेशली, मीठा मीठा मेरे मोहम्मद का नाम। ओके यासिर इकबाल, अगर उनको ये इसके दो अशार भी याद होंगे तो हम जरूर सुनेंगे, वरना फिर हम इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में नेक्स्ट सनस्वां के साथ जरूर हम शामिल होंगे आपकी इस फरमाइश के साथ। और मौलाना सदफ हारून लिखती हैं
मैं नाम सदफ हारून ही पढ़ी क्योंकि इनका नाम ही सदफ हारून है, नाथवा है। लिखती हैं आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं बेशक। और साबिर लकी ने ज्वाइन किया है, लिखते हैं माशाल्लाह हानिया आपी। और इसी के साथ साथ सैयदा जैनब लिखती हैं सुबहान अल्लाह। यासिर इकबाल लिखते हैं सुबहान अल्लाह। एहसन लिखते हैं सुबहान अल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह इस्तिकामत दें, आमीन अल्लाह ही आमीन। और अलहाज अजहर साहब लिखते हैं अल्लाह पाक आप पर करम करे और मक्के में मदीना नसीब अता फरमाए, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। और भी बहुत सारे मैसेजेस हैं। आप तमाम देखने वालों का बेहद शुक्रिया। और जन्नत में लेके जाएगी चाहत रसूल की, क्यों करना ऐसे ही कोई एक कलाम है ना, मेरे अभी दिमाग में नहीं आ रहा। क्यों करना हो मेरे दिल में उल्फत रसूल की, ये वाला कलाम है। तो जी हम बढ़ते हैं हाजरा तैमूर की तरफ कि वो हमें अब नेक्स्ट कलाम जो है वो कौन सा सुना रही हैं। जी बिस्मिल्लाह कीजिए। अलीशा, जिसकी रिक्वेस्ट आई है उसके लिए बहुत माजरत, क्योंकि मेरे पास वो है नहीं अभी, तो कोई उसके बात लिए नहीं, माजरत है। मैं दूसरा कलाम पेश करूंगी इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मेरे आका के मुद्दत हुई है, मेरे आका के मुद्दत हुई है, तेरी राह में अखियाँ बिछाते बिछाते, तेरी हसरतों में तेरी चाहतों में, तेरी हसरतों में तेरी चाहतों में, बड़े दिन हुए घर सजाते सजाते, मेरे आका के मुद्दत हुई है, मेरा दीनो ईमान ये मेरा यकीन है, मेरे मुस्तफा सा न कोई हंसी है, कि रुख उनका देखा है जब से कमर ने, कि रुख उनका देखा है जब मरने, निकलता है मुंह को छुपाते छुपाते, मेरे आका की मुद्दत हुई है, ये माना कि एक दिन आनी क़ज़ा है, मगर दोस्तों तुमसे ये इल्तिजा है, कि शहरे मोहम्मद सल्लल्लाहु की अलैहि वसल्लम। हर एक गली से, कि शहरे मोहम्मद की हर एक गली से, जनाजा मेरे आका आओ कि मुद्दत हुई है, कयामत का मंजर बड़ा पुरखतर है, मगर मुस्तफा का जो दीवाना होगा वो पुल पे से गुजरेगा मयसर होकर, वो पुल पे से गुजरेगा मयसर होकर,
नारा नबी का बेशक लगाते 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 मेरे आका ओ के मुद्दत हुई है, मेरे आका ओ के मुद्दत हुई है, तेरी राह में अखियाँ बिछाते बिछाते तेरी हसरतों में तेरी चाहतों में बड़े दिन हुए घर सजाते सजाते मेरे आका ओ के मुद्दत हुई है। सुभान अल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत अंदाज। अल्लाह पाक और मज़ीद तरक्की अता फरमाए, आवाज़ में और मिठास अता फरमाए आपकी। बहुत शुक्रिया हाजरा तैमूर। और अलहाज साहब जो है वो वन बाय वन तमाम नाख़वाओं को, यानी मुझे और हिना को और हाजरा को अलग अलग मैसेज करके सलाम पेश कर रहे हैं कि अस्सलाम वालेकुम हाजरा, अस्सलाम वालेकुम हिना, वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया अलहाज अजहर साहब। और लिखते हैं कि माशाल्लाह सुभान अल्लाह हाजरा तैमूर, और एहसन लिखते हैं सुभान अल्लाह, जज़ाक अल्लाह। और कहीं से मुझे शोर की आवाज़ आ रही है। और इसके अलावा और भी बहुत सारी, यासिर इकबाल लिखते हैं सुभान अल्लाह, और एहसन लिखते हैं माशाल्लाह प्यारी आवाज़ है बहन जी, जज़ाकल्लाह। और इसी के साथ साथ अलहाज साहब लिखते हैं सुभान अल्लाह। अरसलान यासिर ने हमें ज्वाइन किया, लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम बाजी, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और अलहाज साहब लिखते हैं सुभान अल्लाह। अरसलान लिखते हैं माशाल्लाह। और इसी के साथ साथ माशाल्लाह हाजरा बाजी अरसलान यासिर लिखते हैं। तो आप भी उन्हें जज़ाकल्लाह की कमेंट दे सकती हैं, और ताकि उन्हें अच्छा लगे कि आप, वो आपका अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो आप उनकी सुनिए। और इसी के साथ साथ अलहाज साहब नारा लगाते हैं, नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह। या और रसूल लिखते हैं कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क पाकिस्तान के सब सनाखाओं को सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल व पैरा करे, आमीन इलाही आमीन। आमीन। और हिना बाजी आप भी पढ़ें जी। अरसलान यासिर, हिना बाजी भी पढ़ेंगी, उसके लिए आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा क्योंकि वन बाय वन टर्न आती है। एहसन लिखते हैं अलीशा मोहसिन, अल्लाह जज़ा दे आपको, आमीन इलाही आमीन। थैंक यू सो मच मेरे भाई। और साबिर लिखते हैं हिना आपी, मैं आपकी आवाज़ में कोई भी नाज सुनना चाहता हूँ प्लीज़। जी हाँ, हिना से हम कलाम सुनेंगे। और एहसन लिखते हैं अल्लाह आप सबको नजरे बद से बचाए, आमीन इलाही आमीन। तो हिना आपके चर्चे ज़्यादा हैं, तो हम पहले आपसे कलाम सुन लेते हैं कि आप हमें अब कौन सा कलाम सुना रहे हैं। जी, अभी मेरी बहन ने कोई फरमाइश की थी, उसके कुछ अशार जो है मैं थोड़े से याद है तो मैं वो बिस्मिल्लाह सुना बिस्मिल्लाह। मदीने को जाए, वाह वाह, सुभान अल्लाह। मदीने को जाए, यही चाहता है, मदीने को जाए, यही चाहता है, मुक़द्दर बनाए, सुभान अल्लाह। यही चाहता है, मुक़द्दर बनाए, यही चाहता है, मदीने को जाए, मदीने के आका दो आलम के मौला, मदीने के आका दो आलम के मौला, तेरे पास
चाहता है तेरे पास ये चाहता है मदीने को जाने सुभान अल्लाह। चाहता है मदीने को जाने जहाँ दोनों आलम है सहरी तमन्ना जहाँ दोनों आलम है सहरी तमन्ना वहाँ सर झुकाए इलाही आमीन। चाहता है वहाँ सर झुकाए ये चाहता है मदीने को जाए ये चाहता है मुक़द्दर बनाए ये चाहता है मदीने को जाए सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। और हिना के लिए दुआ भी है। अल्लाह साहब लिखते हैं, अल्लाह पाक हिना बहन को मदीने की सआदत हासिल नसीब करे और अलीशा मोहसिन बहन के प्रोग्राम को मज़ीद तरक्की दे मौला, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। लिखते हैं सुभान अल्लाह और कहते हैं अलीशा मोहसिन बहन को अकबरी हज नसीब करे, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बस अब एक यही दुआ है, अल्लाह पाक ने उम्रा तो मुझे करा दिया है और यही दिन थे, बस इस दिन तैयारियां थी और रबी अव्वल जो था वो वहाँ पे गुजरा था और रबी अव्वल का चांद भी जो है वो हरम में गुंबद खजरा में थे, हम वहाँ पर हमने देखा था। तो वही यादें याद हैं और बस अब इतनी जल्दी वक्त गुजर गया, पता ही नहीं चला। तो एक अब यही दुआ है कि अल्लाह पाक अब हज नसीब अता फरमाए। और यासर इकबाल लिखते हैं सुभान अल्लाह और सैयदा ज़ैनब लिखती हैं वाह वाह माशाल्लाह हिना बहुत खूब पढ़ा, खुश रहो। और इंडिया से हैं ये मेरी बहुत प्यारी बहन और बहुत दुआएं देती हैं और बहुत साथ देती हैं। अल्लाह पाक हिना मैं भी चाहूँगी कि इनको दुआओं में आप भी याद रखा करें, हाजिरा आप भी याद रखा करें, हर प्रोग्राम में हाजिरी लगाती हैं। और अरहाज साहब लिखते हैं बहुत प्यारी आवाज़ है हिना की और अल्लाह पाक सेहत दे और लंबी ज़िंदगी दे बाजी, अलीशा बाजी, हिना बाजी, हाजरा को, आमीन इलाही आमीन। बहुत शुक्रिया अरसलान साहब। और मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम की फरमाइश अभी भी आ रही है, तो है ना, आपको इसके कुछ शेर याद है? जी कुछ याद है, कुछ थोड़े से, बस थोड़ा सा मैं ये पढ़ देती हूँ क्योंकि भाई की फरमाइश है तो। जी जी, बस एक शेर भी अगर आप पढ़ दें, क्योंकि मुझे भी एक ही शेर याद है, उसके अभी अवेलेबल नहीं है मेरे पास। जी जी मेरे पास भी नहीं है, लेकिन ये थोड़ा सा मैं कर देती हूँ। बिस्मिल्लाह। मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम मेरा करोड़ों दुरूद सलाम मेरा मेरे मोहम्मद का नाम, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत खूब। अल्लाह पाक हमारा दुरूद पढ़ना, आका का जिक्र करना अपनी बारगाह निशान में कबूल मकबूल अता फरमाए। और यासर इकबाल लिखते हैं सुभान अल्लाह और साबिर लकीम लिखते हैं माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे और आपकी सब दिल की नेक दुआएं कबूल अता फरमाए, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया।
اور شاہ مدینہ کلام سنا دیں حاجرہ تیمور. اوکے ہم پوچھ لیتے ہیں. الحاظ صاحب کی فرمائش ہے یہ، جو کہ پچھلے جو ہے 2 ہفتوں سے میرے پاس فرمائش آ رہی تھی اور میں نے پوری نہیں کر سکی تھی. میں یہاں بھی آپ سے معذرت چاہوں گی. تو حاجرہ سے پوچھتے ہیں، اگر حاجرہ اس کلام کو پیش کرتی ہیں تو بسم اللہ، ورنہ پھر اس کے چند اشعار میں پیش کروں گی. حاجرہ آپ اس کلام کو پیش کر رہی ہیں؟ جی جی بالکل بالکل. بسم اللہ. شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ طیبہ کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی. شاہ مدینہ شاہ مدینہ جلوے سارے تیرے ہی دم سے آباد عالم تیرے کرم سے آباد عالم تیرے کرم سے. باقی ہر ایک شے ہے باقی ہر ایک شے ہے نقش خیالی سارے نبی تیرے در کے سوالی. شاہ مدینہ شاہ مدینہ تیرے لیے ہی دنیا بنی ہے نیلے فلک کی چادر تنی ہے نیلے فلک کی چادر تنی ہے. تو اگر نہ ہوتا دنیا تھی خالی سارے نبی تیرے در کے سوالی. شاہ مدینہ شاہ مدینہ تو نے جہاں کی محفل سجائی تاریکیوں میں شمع جلائی تاریکیوں میں شمع جلائی. ہر سمت چھائی رات ہے کالی سارے نبی تیرے در کے سوالی. شاہ مدینہ شاہ مدینہ اللہ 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 سبحان اللہ. اللہ. شاہ مدینہ شاہ مدینہ. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت خوب. تو یہ تھی الحاظ صاحب کی فرمائش اور لکھتے ہیں آمین. اور یاسر اقبال لکھتے ہیں ماشاء اللہ. جاوید علی لکھتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ارسلان کی فرمائش ہے میں تو پنجتن کا غلام ہوں. اور جابر علی لکھتے ہیں پیاری بہنا علیشا محسن میری فرمائش پوری کرائیں پلیز ہم کو بلوانا یا رسول اللہ. اوکے ہم دیکھتے ہیں اگر ہماری مہمان ثنا کو اگر آتی ہوگی تو ہم یہ ضرور پیش کریں گے. اور لکھتے ہیں پیاری بہنا علیشا محسن پورا دن میسج میرا چلے گیا میں مینشن کر دیتی ہوں. لائف کا انتظار کیا جب لائف شروع ہوا تو کام پڑ گیا. کوئی بات نہیں میرے بھائی. اللہ پاک سلامت رکھے آپ کو آپ کی محبتوں کو کہ آپ انتظار کرتے ہیں ہماری اس محفل کے لیے. اللہ پاک آپ سب کے گھروں کو آباد رکھے گھر میں رہنے والے ہر ایک شخص کو سلامت رکھے ہزاروں خوشیاں نصیب عطا فرمائے. اور لکھتے ہیں کہ پیاری بہنا علیشا محسن اپنی محفل میں آپ نے محفل میں 4 چاند لگا دیے اور میں دیر سے آیا بہت دکھ ہو رہا ہے.
कोई बात नहीं, जब जिसका इनविटेशन होता है, अभी मैंने यही पे डिस्कस की थी, तो वो जब ही आता है तो शायद आपका अब से बुलावा है, तो है ना, कभी तो सब्ज़ गुंबद का नज़ारा हम भी देखेंगे। ये कलाम आपको याद है? याद तो नहीं, सिर्फ शुरू की शेर ही बस कुछ याद है, अंतरा जहन में नहीं है, ना लिखा है अगली गली चले इसका एक शेर मैं कोशिश करती हूँ, अगर मैं कहीं से भूल जाऊँ तो मुझे ज़रूर याद दिलाइएगा, क्योंकि इस वक्त मुझे भी याद नहीं है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अलीशा मोहसिन बहन आप भी ओके प्लीज बाजी, आमीन। आप भी कुछ सुना दे। जी जी मैं बिल्कुल सुनाती हूँ, आप सब मेरा साथ दीजिएगा। हमको बुलाना या रसूल अल्लाह, हमको बुलाना या रबीब अल्लाह, हमको बुलाना या रसूल अल्लाह, हमको बुलाना या हबीब अल्लाह। कभी तो सब्ज़ गुंबद का नजारा हम भी देखेंगे, कभी तो सब्ज़ गुंबद का उजाला हम भी देखेंगे, हमें बुलवाएंगे आका मदीना हम भी देखेंगे, हमको बुलाना या रसूल अल्लाह, हमको बुलाना या हबीब अल्लाह। धड़क उठेगा दिन ये याद धड़कना भूल जाएगा, धड़क उठेगा दिन ये याद धड़कना भूल जाएगा, धड़क उठेगा दिन ये याद धड़कना भूल जाएगा। दिले बिस्मिल का उस दर पर तमाशा हम भी देखेंगे, दिले बिस्मिल का उस दर पर तमाशा हम भी देखेंगे, हमें बुलवाएंगे आका मदीना हम भी देखेंगे, हमको बुलाना या रसूल अल्लाह, हमको बुलाना या हबीब अल्लाह, हमको बुलाना या रसूल अल्लाह, हमको बुलाना या हबीब अल्लाह। कभी तो सब्ज़ गुंबद का नजारा हम भी देखेंगे, कभी तो सब्ज़ गुंबद का नजारा हम भी देखेंगे, हमें बुलवाएंगे आका मदीना हम भी देखेंगे। जी जावेर अली, ये आपकी फरमाइश थी जो कि मैंने बगैर देखे पूरी कर दी। अगर कोई गलती कोताही हुई हो तो माजरत, और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक कबूल व मकबूल अता फरमाए। और हिना बहन की आवाज़ ठीक नहीं आती है रीशा मोहसिन। अच्छा जी, हिना से हम एक और कलाम सुनेंगे, लेकिन अब हम चाहेंगे कि एक कलाम जो है वो हमें विदाउट माइक सुनाए, ताकि हम उनकी विदाउट माइक भी आवाज़ सुने। तो हिना आप हमें एक कलाम सुनाएंगे विदाउट माइक? देखिए जरूरत क्यों नहीं। ठीक है, अभी हम सुनते हैं, लेकिन इससे पहले हम कुछ कमेंट शामिल कर लेते हैं। जाबिर अली हमें कहते हैं, प्यारी बहना आपसे सुननी है, हमको बुलाना या रसूलल्लाह। जी भाई मैंने सुना दी है, आपके कमेंट पढ़ने से पहले ही मैंने सुना दिया है। यासिर इकबाल कहते हैं माशाल्लाह, और अलहाज साहब लिखते हैं या रसूलल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और जाबिर अली लिखते हैं सुभान अल्लाह, जीती रहो प्यारी बहना। थैंक यू सो मच, बस दुआओं में याद रखिए। और हर एक अभी एक और मेरे भाई थे जो मुस्तकिल कह रहे थे कि बहनों के नसीबों के लिए दुआ कीजिए, तो सबके दुआओं में याद रखिए, सबके हक में बेहतरी के लिए दुआ कीजिए। यासिर अरसलान यासिर हमें लिखते हैं माशाल्लाह अलीशा बाजी, थैंक यू सो मच। और इंशाल्लाह हम सब मदीने दोबारा देखेंगे, आमीन। अल्लाह साहब लिखते हैं आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाह पाक से यही दुआ है कि जो लोग जा चुके हैं अल्लाह पाक उन्हें बार बार जाने की तौफीक अता फरमाए, और जो लोग नहीं गए हैं, जो अभी तक सिर्फ वीडियोस देख के, लाइव मंजर देख के, तस्वीरें देख के रोते हैं, देखते हैं, आंखों से अश्क जारी हो जाते हैं, अल्लाह पाक उन सब की तड़प को अपनी बारगाह निशान में कबूल व मकबूल अता फरमा कर उनको भी जाने की तौफीक अता फरमाए। और इंशाल्लाह जरूर जीती रहो प्यारी बहना। थैंक यू सो मच जाबिर साहब। और अरसलान साहब लिखते हैं अल्लाह पाक सेहत दे और लंबी जिंदगी दे हम सबको, आप सबको।
थैंक यू सो मच, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। और सुभान अल्लाह, जीती रहो, बहुत खूबसूरत, थैंक यू सो मच। यासिर इकबाल लिखते हैं माशाल्लाह। और एहसन लिखते हैं अलीशा बहन आपकी आवाज़ सबसे ज़्यादा प्यारी है, थैंक यू सो मच। ये तो देखिए आवाज़ और अंदाज ये कोई किसी का कॉपी नहीं कर सकता। अल्लाह ने सबको सबके लहजे, सबकी आवाज़, सबके अंदाज अपने अपने दिए हैं। तो बस वो अलग बात है, आपकी मोहब्बत है कि आपने पसंद किया, थैंक यू सो मच। लेकिन अल्लाह पाक ना आवाज़ देखता है, ना चेहरा देखता है, ना ही जो है वो उतराव ठहराव चढ़ाव देखता है, वो सिर्फ नियत देखता है, वो सिर्फ अकीदा देखता है। तो बस यही दुआ है कि हमें दिल से पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, ना कि बस डायरी हाथ में ली और बस पढ़ दिया। तो मेरी कोशिश ये होती है जब तक जो भी कलाम पढूं उसकी जब तक तफसीर ना निकाल लूं, उसको समझ ना लूं, अपने दिल में ना उतार लूं, जब तक वो पेश ना करूं, क्योंकि मजा तभी आता है जब एक एक अल्फाज जो है वो आपके दिल में उतर रहा हो। तो अल्लाह पाक कबूल व मकबूल अता फरमाए और अल्लाह पाक हम सब की दुआएं कबूल करे, मौला मदीने पाक की हाज़िर नसीब अता करे। थैंक यू सो मच अलहाज अजहर साहब, आमीन। और माशाल्लाह बाजी, थैंक यू सो मच। और भी बहुत सारे कमेंट है, प्यारी बहना अलीशा मोहसिन बहुत खूब, शुक्रिया, फरमाइश पूरी करी, शुक्रिया की बात नहीं है, बस दुआ में याद रखिए। और आप सब बहुत खूबसूरत, मेरा मैसेज चले गया, जान गया, खैर है, कोई और कमेंट पढ़ते हैं हम। हिना हुजूर पाक के सदके हुजूर पाक के सदके हिना को मदीने की सादत नसीब करें, आमीन। दुआ दे रहे हैं अलीशा को, हाजरा को, अलहाज साहब बहुत सारी दुआएं दे रहे हैं, थैंक यू सो मच। और आमीन सुमामीन, बहुत सारी दुआएं हैं। आप तमाम देखने वालों का बेहद शुक्रिया और आप सब हमारे इस महफिल का हिस्सा बनते हैं। है ना, मेरे आका मुद्दत हुई है, ये जो है अभी यासिर इकबाल आप लेट हो गए हैं, या तो आपने बीच में से हमें जो है वो स्किप कर दिया था। हाजरा ने बहुत खूबसूरत ये फरमाइश पढ़ चुकी हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में ज़रूर पूरी करेंगे। और मिल गया मुझे मैसेज, प्यारी बहना अलीशा मोहसिन बहुत खूब, शुक्रिया फरमाइश के लिए। और आप सब बहुत खूबसूरत लग रही हैं, अल्लाह आप सबके नसीब अच्छे करें, आमीन अल्लाहुम्मा आमीन, थैंक यू सो मच। और बाजी जो कलाम कहा पढ़ें, बाजी हिना, कौन सा कलाम का अरसलान, आप दोबारा हमें लिख दीजिए। है ना, आपको याद है कौन सा अरसलान साहब ने फरमाइश की थी, क्योंकि मुझे इस वक्त बिल्कुल याद नहीं। और बेशक ना आवाज़ ना चेहरा देखता है, मौला दिल की नियत देखता है, बहुत खूब बात की अलीशा मोहसिन, थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह। और प्यारी बहना अलीशा मदीने की वीडियो देखकर, जी मैंने यही बात करी है कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने मक्का नहीं देखा, जिन्होंने मदीना देखा, मैं मैसेज मेंशन कर देती हूँ उनका, और वो सिर्फ वीडियोस देखकर, और अब तो अल्हम्दुलिल्लाह इतनी फैसिलिटीज हैं, इतने पेज लाइक आप कर लेते हैं ग्रुप्स में जो मदीने शरीफ में होते हैं, और वो लाइव मंजर दिखा रहे होते हैं, लाइव अजान सुना रहे होते हैं। जैसे आज ही मैंने जोहर की अजान सुनी और वहाँ का मंजर देखा, तो बहुत अच्छा लगा। वहाँ पे हम कमेंट्स करते हैं, हमारा सलाम पेश होता है, हमारा नाम लिया जाता है। तो ये तड़प होती है, ये जुस्तजू होती है, ये लगन होती है जो हर एक के दिल में होती है। और बेशक गुनाहों को माफ़ करने वाला मेरा रब्बे जुल जलाल है, और हमारे दिल की मोहब्बत को, अखलाक को, अकीदे को सुनने वाला, समझने वाला भी मेरा रब्बे जुल जलाल है। वो ज़रूर हमारी दुआओं को सुनेंगे, और यकीनन हम सब प्यारे प्यारे आका के दर पर ज़रूर जाएंगे और दुरूद व सलाम वहाँ भी पेश करेंगे। अरसलान की फरमाइश आ गई है, मैं तो पंजतन का गुलाम हूँ, ठीक है, हम हैं इल्तिजा वाले, आप हैं अता वाले, सुना दें हाजरा कलाम या हिना बहन। अच्छा, वक्त है इख्तिताम का, फरमाइशें बहुत सारी हैं। और देखिए ये तो आका की महफिल है, इसमें कलम की स्याहियाँ सूख जाती हैं, किताबें भर जाती हैं, लेकिन वो जिक्र ही ऐसा जिक्र है जो कभी ख़त्म नहीं होता। लेकिन वक्त को मद्देनज़र रखते हुए हमें जो है इख्तिताम करना होता है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट फ्राइडे ठीक 10 बजे मैं फिर हाजिर होंगी अपने नए मेहमान सना खां के साथ। जब तक एक ही सस्पेंस है कि कौन मेहमान सना खां होंगी, कौन अगली सना खां अपनी प्यारी सी आवाज़ में आका का जिक्र करेंगी। अभी हमारे साथ मौजूद बहुत प्यारी बहन हिना,
اور حاجرہ موجود ہیں، تو حنا سے ہم فرمائش سن لیتے ہیں ان کی. میں تو پنجتن کا غلام ہوں، اس میں پنجتن پاک کا ذکر آ جائے گا. اس کے بعد حاجرہ کی جانب بڑھیں گے اور ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ اختتام میں دعائیہ کلام پیش کیجیے. اس کے بعد ہم سب آپ سے اجازت چاہیں گے. تو جی حنا، بسم اللہ کیجیے. مجھے پنجتن کا جو کلام کی جو فرمائش کی گئی ہے یہ جی میرا جی ایک نسخہ بن گیا ہے، لیکن اگر ٹھیک. سرکار غوث اعظم نظر کرم ہاں تو پھر ایک کام کیجیے، اس کا آپ مجھے ایک شعر پڑھ دیجیے، پھر پنجتن کا ذکر میں کر لوں گی، اس کے بعد دعائیہ جو کلام جو ہے وہ حاجرہ تعمیل کر لیں گے. جی ٹھیک ہے، بسم جی جی اللہ. جی یہ محفل پوری تسلسل سے سج گئی آج ہماری. جی سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را، سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را، میرا خال کا صبر دو، آمین الہی آمین. خال کا صبر دو، میں فقیر ہوں تمہارا، سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را، جھولی کو میری بھر دو، ورنہ کہے گی دنیا، بے شک. جھولی کو میری بھر دو، ورنہ کہے گی دنیا، ایسی سخی کا منگتا، غوث الورا کا منگتا، پھرتا ہے ہمارا مارا مارا، سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را، سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را. سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ. اللہ پاک سب پر اپنا کرم عطا فرمائے. الحاظ صاحب لکھتے ہیں، اور الحاظ صاحب لکھتے ہیں ماشاء اللہ. ارسلان لکھتے ہیں ماشاء اللہ باجی، اور محمد متین لکھتے ہیں ماشاء اللہ. تو آخر میں پنجتن پاک کا ذکر کرتے ہیں چند اشعار. اس کے بعد میں چاہوں گی کہ اختتام میں بہت پیارا سا دعائیہ کلام جو ہے وہ حاجرہ پیش کی کریں. پیاری بہنا، مجھ کو اردو نہیں آتی، میں انڈیا سے ہوں اور انگلش پڑھنے میں دقت ہوتی ہے تو معاف کریے گا پلیز. کوئی بات نہیں، مجھے ہمیں سمجھ میں آ جاتی ہے، آپ کی محبت ہے، آپ جو لکھ دیتے ہیں ہم سمجھ جاتے ہیں. کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اور عابد علی نے ہمیں جوائن کیا. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، آمین اللہم آمین. بس آپ سب جو ہے شیئرنگ کرتے رہیے، ہمیں سپورٹ کرتے رہیے، اور میرا چینل علیشہ محسن آفیشیل چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آنے والی ہر نیو کلام جو ربیع الاول کے حوالے سے محفلیں آپ کو ملتی رہیں. کیونکہ ربیع الاول کا مہینہ آپ کو پتہ ہے کتنا خاص مہینہ ہوتا ہے، اس میں کتنی مصروفیات ہوتی ہیں، ریکارڈنگز ہوتی ہیں، پروگرامس ہوتے ہیں، پھر پرائیویٹس میں محفلیں ہوتی ہیں. تو اگر آپ سب میرا چینل سبسکرائب کر لیں گے تو ہر ایک کلام آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا، آسانی سے آپ سن سکیں گے. وہ کلام جس کی آپ فرمائشیں کرتے ہیں، میری کوشش ہوگی کہ میں اس کو جو ہے پیش کر اپنے چینل پر اپلوڈ کر سکوں. تو لہٰذا اس کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا. جزاک اللہ. اور ارسلان لکھتے ہیں اللہ پاک صحت دے آپ کو، آمین. اور بھی بہت سارے میسج ہیں. علیشہ محسن بہن آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، آمین اللہم آمین. اور ابراہیم علی قریشی کہتے ہیں ایک پیج پر لائیو دینا ہے دیدی، تو آپ میرے پیج پر لائیو کر سکتی ہیں. جزاک اللہ آپ کی محبت کا. اس بارے میں ہم بات جو ہے وہ آفٹر پروگرام کریں گے. آپ مجھے ان باکس میں مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرے جو ہے
فیس بک پر ضرور کیجیے گا، میسنجر پہ، کیونکہ میں پیج کے میسیجز بہت کم پڑھتی ہوں، کیونکہ اتنے سارے فینس فالوورز ہیں، ویورز ہیں، اب میں ایک ایک کا جواب نہیں دے سکتی. اب میں یہاں یہ بات کلیئر کر دیتی ہوں. جو لوگ مجھ سے شکوے کرتے ہیں، جو لوگ مس ورڈنگ بھی یوز کر لیتے ہیں کہ آپ پروگرام میں تو بہت اچھا بولتی ہیں، یہاں جواب نہیں دیتی، تو میرے بھائی میں ایک ایک کو جواب دوں گی تو میں اپنے لیے کیا کروں گی؟ تو آپ کی محبت ہے، آپ سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، اس لیے تو یوٹیوب چینل بنا ہوا ہے. اگر آپ کو مجھ سے کوئی کلام سننا ہے آپ وہاں جا کے سنیے. اب اتنے سارے لوگوں میں اگر میں ایک ایک کا جواب کیسے دوں گی؟ ایسا نہیں ہوتا. تو اس بات کو آپ تمام لوگ دیکھنے والے سمجھا کریں، سنا کریں. اور اللہ پاک آپ سب کو، ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور ہم سب کو نیک ہدایت عطا فرمائے. کوئی بات بری لگی ہو تو دل سے معذرت کرنا چاہوں گی. اور پنجتن پاک کا کلام پڑھتے ہیں، اس کے بعد حاجرہ کی طرف بڑھیں گے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں مرید خیر انام ہوں، میں مرید خیر انام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں. مجھے عشق ہے تو خدا سے ہے، مجھے عشق ہے تو رسول سے، یہ کرم ہے سارا بطول کا، میرے منہ سے آئی مہک صدا، جو میں نام لوں تیرا جھوم کے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں. اور مجھے عشق سر و سمن سے ہے، مجھے عشق سارے چمن سے ہے، مجھے عشق ان کی گلی سے ہے، مجھے عشق ان کے وطن سے ہے، مجھے عشق ہے تو علی سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسن سے ہے، مجھے عشق ہے تو حسین سے، مجھے عشق شاہ زمن سے ہے، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں. اور اس کا مقطع پیش کرنا چاہوں گی کہ میرا شہر کیا، میرا ذکر کیا، میری بات کیا، میری فکر کیا، میری بات ان کے سبب سے ہے، میرا شعر ان کے ادب سے ہے، میرا ذکر ان کے طفیل سے، میری فکر ان کے طفیل سے، کہاں مجھ میں اتنی سخت بلا، کہاں مجھ میں اتنی سخت بلا، کہ ہو منقبت کا بھی حق ادا
میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ علیشا، بہت خوبصورت انداز میں آپ نے پڑھا ہے ماشاءاللہ۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ بہت سارے کمنٹس آ چکے ہیں لیکن وقت جو ہے وہ بہت کم ہے، تو جتنے لوگوں نے میرے لیے اسپیشلی کمنٹس کیے ہیں ان سب کی محبت کا بہت شکریہ، اور میں سب کا فیڈ بیک آفٹر پروگرام ضرور دوں گی اگر مجھے ٹائم ملا تو۔ ارسلان کہتے ہیں ماشاءاللہ جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش کر لیتی ہوں۔ یاسر اقبال بہت شکریہ، جابر علی بہت شکریہ، اور بے شک میں تو غلام ہوں جی، الحاظ صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ اور ارسلان یاسر لکھتے ہیں ماشاءاللہ باجی تھینکس، یو ویلکم، خوش رہیے آباد رہیے۔ اور محمد متین لکھتے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوب، جزاک اللہ خیر، تھینک یو سو مچ محمد متین صاحب۔ اور عابد علی لکھتے ہیں علیشا محسن ماشاءاللہ بہت خوب، کیپ اٹ اپ، تھینک یو سو مچ۔ اور پیاری بہنا علیشا محسن، میرے دوست کہتے ہیں کہ آپ کی بولی سب سے الگ ہے، آپ کو ایسا لگا کیا الگ ہے؟ آئی ڈونٹ نو۔ اور الحاج صاحب لکھتے ہیں کہ کیا کہنے ہیں علیشا محسن، تھینک یو سو مچ، سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ تو جی ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام جو کہ بہت اچھا ہوا، اور آپ سب کی ڈھیر دعاؤں کا بہت شکریہ، محبتوں کا بہت شکریہ، آپ سب نے اس محفل میں حصہ لیا۔ مشال میمن نے ہمیں جوائن کیا ہے بالکل اینڈ کے ٹائم پہ، لیکن کوئی بات نہیں۔ لکھتی ہیں السلام علیکم، وعلیکم السلام مشال، کیسی ہو؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوگی۔ دعا کی جانب بڑھتے ہیں تو حاجرہ کی طرف۔ تو وشال بہت اچھے ٹائم پہ آئی ہیں، دعا میں شامل ضرور ہوئیے گا ہماری۔ تو بسم اللہ کیجیے حاجرہ۔ جی علیشا، دعائے کلام اس دعا سے کروں گی کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اور دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو صحتیابی عطا فرمائے، پریشانیاں دور کرے، اور سب کو روزی روزگار ترقی عطا فرمائے۔ اور علیشا آپ کے لیے بالخصوص دعا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی اور ترقی عطا فرمائے۔ آمین اور اللہ۔ یہ دعا ہے کہ آخری وقت ہو جب ہمارا سب کا، تو سامنے مدینہ ہو اور لب پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ الہی آمین۔ اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا۔ میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گی جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ، امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا۔ اور مجرم ہوں جہاں بھر کی محشر میں بھرم رکھنا، رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا، رسوائے زمانہ ہوں دوزخ سے بچا
بچا لینا ایک جام مجھے سرور کوثر کا عطا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا. اور بہت ہی خوبصورت شعر کہ محبوب الہی سا کوئی نہ ہنسی دیکھا، یہ شان ہے ان کی کہ سایہ بھی نہیں بے شک، کیا دیکھا. کہنا. اللہ نے سائے کو چاہا نہ جدا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا جب وقت نزا آئے آقا دیدار عطا کرنا. آمین آمین اللہم آمین اللہم آمین. جب وقت نزائے دیدار عطا کرنا. اللہ پاک ہمارا پڑھنا پڑھانا سننا سنانا اپنی بارگاہ علی شان میں قبول و مقبول عطا فرمائے. بے شک گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، مگر پھر بھی اپنے اللہ اور اس کے حبیب کے چاہنے والے ہیں، خوف خدا دل میں رکھنے والے ہیں. اگر وہ نہیں معاف کرے گا تو ہم کس کے در پہ جائیں گے؟ اگر وہ ہم سے راضی نہیں ہوگا تو ہم کس کو اپنا رونا سنائیں گے؟ تو دعا ہے کہ یا اللہ تیرا در اس وقت تک نہ چھوڑیں گے جب تک تو ہمیں معاف نہیں کرے گا. اگر تو نے معاف نہ کیا تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے. صرف ہمیں تیری نجات چاہیے. اے اللہ ہم اپنے پاکیزہ ابر رحمت سے ہمارے گناہوں کو، داغ دھبوں کو، بری بلائیات ہمارے اندر سے بری باتوں بری عادتوں کو نکال دے اور ہمارے دلوں کو اخلاص سے دین کی طرف پھیرنے کی توفیق عطا فرما اور ہم سب کو پکا اور سچا عاشق رسول بنا، اسلام پر استقامت نصیب عطا فرما اور صراط مستقیم پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما. اور جو کچھ پڑھا اللہ اور اس کے حبیب کی رضا سے پڑھا تو بالخصوص آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. قبول و مقبول عطا فرما. تو کریم ہے ہم پر اپنا کرم عطا فرما، تو رحیم ہے ہم پر اپنا رحم عطا فرما. اپنی رحمت کا نزول ہم سب کے اوپر نظر کرم عطا فرما. اور جو بیمار ہیں انہیں صحت تندرست عطا فرما. بالخصوص ابھی مجھے الحاظ صاحب نے اسپیشلی دعا کے لیے کہا ہے کہ علیشہ محسن میرے والدین کے لیے دعا کیجیے، وہ بیمار ہیں. تو اللہ پاک پنجتن پاک کا صدقہ اور یا اللہ ذوالجلال کربلا میں بیمار رہنے والوں کا صدقہ، بیمار کربلا کا صدقہ ان کو صحت تندرستی عطا فرما. میرے بھائی کے والدین کو صحت تندرستی عطا فرما اور ان کے صدقے جو لوگ جہاں بیمار ہیں، جو لوگ جس گھر میں بیمار ہیں، اللہ سب کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرما. جو بھی اولاد ہے انہیں نیک صالحہ اولاد نصیب عطا فرما اور تمام لڑکیوں کی نصیبوں کو اچھا فرما. جب دمی واپسی ہو لب پر ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تمام دیکھنے والوں کا بے حد شکریہ اور سیدہ زینب بہت شکریہ، الحاظ صاحب بہت شکریہ، اور ساتھ ساتھ احسن علی، عابد علی اور جابر صاحب، اور اس کے علاوہ یاسر اقبال آپ کا بہت شکریہ. اور عابد علی ماشاءاللہ سبحان اللہ میری فیوریٹ نعت آپ نے پڑھ دی، دل خوش ہو گیا، تھینک یو سو مچ. اور اس کے علاوہ جاتے جاتے ہمیں صابر لکی لکھتے ہیں کہ بہت اچھا لگا، آج پہلی دفعہ آپ کے پروگرام میں آیا ہوں صرف ہینا آپی کی وجہ سے. اوکے، ہینا آپی کی وجہ سے آئے آپ، تو بہت شکریہ آپ کا. اور تھینک یو سو مچ ہینا آپی، بہت اچھا پروگرام تھا آپ کا. علیشہ آپی دل کو بہت سکون ملا، تھینک یو سو مچ. بس یہ محفل ہے، یہ محبتیں آپ سب کے لیے، آپ سب کی محبتوں کی وجہ سے ہم ٹائم نکالتے ہیں اور آقا کی محفل جو ہے وہ ہر ایوری فرائیڈے سے جاتے ہیں. تو بہت شکریہ اور امید ہے کہ آگے بھی ایوری فرائیڈے آپ ہمیں جوائن کریں گے، ہمارے ساتھ رہیں گے اس محفل کا، اس پروگرام ذکر ساقی کوثر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حصہ بنیں گے. کہیں نہیں جانا، اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. ایوری فرائیڈے نیکسٹ فرائیڈے پھر حاضر ہوں گی، لیکن اس سے پہلے ہینا کی طرف جاؤں گی. ہینا جاتے آپ کے لیے ڈھیر دعائیں.
हाजरा आपके लिए बहुत सारी दुआएं, मौला आप दोनों को सलामत रखे और बहुत सारी खुशियां नसीब अता फरमाए, आपके इल्म में मजीद तरक्की अता फरमाए, आपकी आवाज़ में मिठास नसीब अता फरमाए, खुश रहिए, आबाद रहिए, है ना। तो क्या कहना चाहेंगी जाने से पहले? मैं सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करूँगी अलीशा। अगर मेरी एक रिक्वेस्ट है, शुक्रिया अदा ना करें और जज़ाक अल्लाह बोलें तो बहुत अच्छी बात है। जी, जज़ाकल्लाह कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में शामिल किया, और जितने भी मेरे भाई और जितने भी मेरी बहनों ने मुझे सुना, उन सब जी को मैं जज़ाकल्लाह कहती हूँ कि उनका बहुत बहुत शुक्रिया, उन्होंने मुझे सुना और बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आके। और इसी तरीके से जो है आगे की महफिलें भी इसी तरीके से कशती रहेंगी और हुजूर अपनी इंशाअल्लाह। बारगाह में जो है कबूल मंजूर फरमाएंगे। आमीन, इसलिए अल्लाहुम्मा आमीन। आपका और भी हाजिरा पढ़ना आपसे हमें मिलके बहुत भी अच्छा मुझे लगा। जी हाजिरा जी आपसे बोलिए। मिलके मुझे बहुत अच्छा लगा। हाजिरा आप भी बहुत अच्छा पढ़ती हैं। अल्लाह पाक आपकी सारी परेशानियों को दूर करे। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। जी, और मेरी भी दुआएं हैं, मैंने भी आपको सुना, बहुत अच्छा लगा। अल्लाह पाक और मज़ीद तरक्की अता फरमाए। इंशाल्लाह हाजरा तो मेरे प्रोग्राम में आती रहती हैं, आपको भी इंशाल्लाह मैं ज़रूर याद रखूँगी। सिर्फ इस प्रोग्राम के लिए नहीं, मज़ीद मेरे पास बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं, जो मेरी कोशिश होती है ऐसी लड़कियाँ, ऐसी ख़वातीन, ऐसी बच्चियाँ जो ज़ौक़ व शौक़ रखती हैं और मैं उन्हें आगे जो है प्रमोट करूँ, आगे तक लेके जाऊँ। हाजरा आप मेरे इस प्रोग्राम में फर्स्ट टाइम नहीं आई हैं, सेकंड टाइम भी नहीं, मेरे ख्याल से थर्ड टाइम आई हैं जहाँ तक मुझे याद है, क्योंकि ये प्रोग्राम सिर्फ आज का नहीं है, ये प्रोग्राम माशाल्लाह रमज़ानुल मुबारक से चलता आ रहा है और 30 की 30 रमज़ान 29 रमज़ान तक हमने प्रोग्राम किया था। प्रोग्राम तो पूरे 30 किए थे, रबी अव्वल वो सॉरी चाँद रात से हमने आगाज़ किया था इसका और यही हो रहा था कि चाँद हो नहीं हो, लेकिन हमने वो 30वां रोज़ा यानी उस तीसरा प्रोग्राम भी जो है 30 प्रोग्राम भी किया था और आफ्टर थोड़ी देर बाद हमें खबर आ गई थी कि चाँद हो गया, यानी कल ईद है, वरना हम यही गुफ्तगू कर रहे थे कि कल हमारा प्रोग्राम फिर होगा। तो वो भी बहुत अच्छे दिन थे, बहुत अच्छी रातें थी, ताक रातें थी, बहुत सारे लोग उलमाए और बहुत सारी आलिमा और एज अ स्कॉलर्स हमारे बयान के लिए होते थे, तो वो बरकतें, वो बातें बहुत याद आती हैं। और अब वक्त ये है कि वक्त वो एज लॉकडाउन भी था तो सब फ्री होते थे, अब सबकी मसरूफियात होती हैं, मेरी खुद की मसरूफियात होती हैं, जिसकी वजह से अब ये तय पाया कि इंशाल्लाह बस एवरी फ्राइडे हम जो है वो अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और मेरी कोशिश है अगर मुझे टाइम मिला तो रबी अव्वल में यूट्यूब से भी हम लाइव आएंगे और आप जो जो मेरे प्रोग्राम में शामिल होगा उन सब की एक एक कलाम मैं अपने चैनल से खुद रिलीज करूंगी। तो हाजरा जाते जाते आप क्या कहना चाहेंगी? मैं यही कहना चाहूँगी अलीशा, फिर से जज़ाकल्लाह कि आपने रमज़ान शरीफ में भी याद किया और अब भी याद जी। किया कि हम सनाख्वानी कर सकें। और ये है कि अल्लाह ताला बस सबके लिए दुआ है, अल्लाह ताला सबको कामयाबी अता करे जो अपनी काविशों में लगे हुए हैं, और अल्लाह ताला आपको भी कामयाबी अता करे, मुझे भी आमीन, करे। अल्लाहुम्मा और ये ना, आमीन। आप भी बेशक बहुत अच्छा पढ़ती हैं, आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, अल्लाह ताला मज़ीद तरक्कियाँ अता फरमाए। और अलीशा आपके लिए तो ढेरों दुआएं, आप बहुत दोस्त हैं, शुक्रिया आपके आपका। लिए तो ढेरों बिल्कुल, दुआएं। अल्लाह मेरे ताला आपको लिए कामयाबी दे, सेहत दे। आमीन। और दूसरी बात ये कि आपके वालिदैन को और हमारे वालिदैन को सेहतयाबी और तंदुरुस्ती अता फरमाए कि जिनकी बदौलत हम यहाँ पहुँचे हैं, क्योंकि बेशक उनकी बेशक। सपोर्ट है, उनका हाथ हमारे सरों पर है, तो हम ये सब कुछ कर रहे हैं। बिल्कुल, ये सब मेरे माँ-बाप की दुआओं का सिला है, वही वाला सिला कलाम है। मुझे इस वक़्त याद आ गया है। तो बहुत शुक्रिया आपको, आपका भी और तमाम देखने वालों का बेहद शुक्रिया, जो हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा बने। अल्लाह पाक आप तमाम की भी दिली नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा अता फरमाए। कहीं नहीं जाना, नेक्स्ट वीक ठीक जो है 10 बजे अलीशा मोहसिन एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाज़िर होंगी अपने नए 2 मेहमान सना खानों के साथ। एक हफ्ते के लिए, अगले हफ्ते के लिए अलीशा मोहसिन को दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।